बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरखास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। एक बार फिर पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया गया है उसी शख्स की जानिब से जिसकी जानिब से 22 अगस्त को पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया गया था। फिर MQM पाकिस्तान और MQM लंदन दो हिस्सों में मुनक़सिम, बटी हुई, टूटी हुई ने देखी और उसके बाद अब एक बार फिर उसी शख्स की जानिब से पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाया गया। अल्ताफ हुसैन की जानिब से सोशल मीडिया पर क्या कहा जाता है, क्या नहीं कहा जाता, इस पर बहुत कम तवज्जो इसलिए दी जाती है कि अल्ताफ हुसैन पर एक अरसे से पाबंदी है। और फिर उसके बाद ये पाबंदी जो है मजीद बढ़ी 22 अगस्त के बाद, और जब मजीद बढ़ गई तो सोशल मीडिया पर भी जो चीजें अल्ताफ हुसैन की जानिब से हो रही हैं और MQM पाकिस्तान बनने के बाद उन पर से तवज्जो और हट गई। मगर गुज़श्ता रोज MQM पाकिस्तान के एक रहनुमा की जानिब से एक सवाल किया गया तो फिर इस सवाल पर मेरी तवज्जो गई और अब कुछ चीजें मुझे इस बारे में आपके सामने रखनी है। इसके साथ साथ एक और अहम चीज, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक अहम कामयाबी मिली है। ये कामयाबी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जारी लड़ाई में मिली है, इस बारे में भी बात करेंगे। लेकिन पहले बात पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा लगाने वाले अल्ताफ हुसैन की और अल्ताफ हुसैन की जानिब से जो बात की गई है उस बात की। अल्ताफ हुसैन की जानिब से जो नारा लगाया गया उस पर तवज्जो इसलिए गई कि मोहम्मद आमिर खान ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रहनुमा हैं। अब पहले ये सब MQM के रहनुमा थे जब ये मुनक़सिम नहीं थी, बटी हुई नहीं थी। आमिर खान ने सवाल किया ट्विटर पे कि लोग कहते हैं 22 अगस्त को आमिर खान ने कहा कि उकसाकर पाकिस्तान के खिलाफ नारा लगवाया। यह कहा जाता है कि 22 अगस्त को जो अल्ताफ हुसैन ने नारा लगाया था पाकिस्तान मुर्दाबाद का, उसमें उकसाने में आमिर खान का किरदार था। उन्होंने सवाल किया आज किसने उकसाया, और नीचे उन्होंने अल्ताफ हुसैन के ट्वीट का स्क्रीनशॉट शेयर किया हुआ था। तो मैंने जाके अल्ताफ हुसैन का ट्विटर अकाउंट देखा और जब ट्विटर अकाउंट देखा तो मुझे नजर आया कि ये दुरुस्त बात है कि अल्ताफ हुसैन की जानिब से ट्वीट किया गया है। अल्ताफ हुसैन ने ट्वीट करते हुए कहा है, फौज ISI के जर्नैलों और अफसरान खुशियां मनाओ, एक और मुहाजिर साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को तुम्हारे मुतासिबाना, जालिमाना और सफाकाना रविश और अमल और सुलूक ने बिलाखिर मौत की नींद सुला दिया। आगे हैशटैग यूज किया गया है पाकिस्तान मुर्दाबाद, हैशटैग डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जिंदाबाद। अल्ताफ हुसैन ने हैशटैग यूज किया कि अब्दुल कदीर खान के साथ जो सलूक हुआ उसे गद्दार बना दिया गया, उसे नजरबंद रखा गया और मुसलसल नफरत अंगेज सलूक जो है उसका सामना करना पड़ा डॉक्टर AQ खान को। यह अल्ताफ हुसैन ने कहा है। अल्ताफ हुसैन ने जो बात की है वो बात कितनी दुरुस्त है कितनी गलत है, उससे पहले एक और चीज का जायजा लेना होगा। ये शुरू कब हुआ था? ये शुरू हुआ था 2004 में, साल 2004 में। उस वक्त अल्ताफ हुसैन की जमात क्या कर रही थी? जब डॉक्टर AQ खान के साथ ये सलूक शुरू हुआ, जब डॉक्टर AQ खान को चौधरी शुजात हुसैन ने, SM जफर ने कहा कि मुशर्रफ रजीम कह रही है आप सब अपने सर ले लें, आपके खिलाफ कुछ नहीं होगा, अमरीकी आपकी जान के दर पे हैं और आपको और आपके इल्जामात सर लेने से पाकिस्तान बच जाएगा, पाकिस्तान को बहुत नुकसान का सामना हो सकता है। और डॉक्टर AQ खान ने वो इल्जाम अपने सर ले लिया था। वही डॉक्टर AQ खान जब ये इल्जाम अपने सर ले रहे थे और सब कुछ कर रहे थे और बुरे सुलूक का सामना कर रहे थे, उस वक्त MQM क्या कर रही थी? उस वक्त MQM उस परवेज मुशर्रफ के साथ थी जिसे अल्ताफ हुसैन कह रहे हैं जर्नैलों, ISI के अफसरों, तुम लोगों की वजह से एक मुहाजिर मुतासिबाना रविश का सामना करता रहा। तो ये MQM साथ थी, ये MQM उस परवेज मुशर्रफ के साथ थी। वो परवेज मुशर्रफ जो कुछ कर रहा था ये उसमें उसके साथ थे। उस परवेज मुशर्रफ का शौकत अजीज अगर लंदन जाता था तो ये अपने हाथ से हलीम बनाकर खिलाते थे और कहते थे आज शौकत अजीज भाई के लिए हलीम अपने हाथ से बनाई है। इनकी वीडियोज आती थी। वो परवेज मुशर्रफ जब इफ्तिखार चौधरी अदलिया की लड़ाई ये सब कुछ जारी था तो उस परवेज मुशर्रफ का यहां कराची में तिब्बत सेंटर पर एक बहुत बड़ा जलसा किसने करवाया था? वो वहां मुक्के लहरा रहा था, यहां इनके लोग मुक्के लहरा रहे थे और कराची में खून की होली खेली जा रही थी। तो उस वक्त अल्ताफ हुसैन की जमात अल्ताफ हुसैन के अहकामात के मुताबिक उस परवेज मुशर्रफ के साथ थी, उन लोगों के साथ थी कि जिन्होंने डॉक्टर AQ खान को कहा इल्जाम अपने सर ले लो, पाकिस्तान को बचा लो और तुम्हें कुछ नहीं होगा। आज वो अल्ताफ हुसैन डॉक्टर AQ खान का मुकदमा लड़ने के लिए हमें खड़ा नजर आ रहा है और फिर नारा लगा रहा है पाकिस्तान मुर्दाबाद। तो मुर्दाबाद कहें
اس رویے کو جس میں انتہائی درجے کی منافقت ہے. مرد آباد کہیں اس سیاست کو جس میں ذاتی مفادات یہاں ہوتے ہیں، پاکستان کا مفاد یہاں ہوتا ہے. مرد آباد کہیں اس طرز عمل کو جس میں ڈاکٹر اے کیو خان کل آپ کے لیے اس ڈکٹیٹر کے ذریعے مجرم بنا تھا، اور آج ڈاکٹر اے کیو خان آپ کے لیے مہاجر ہے اور مہاجروں کا ہیرو ہے. مرد آباد کہیں آپ ایسے تمام طرز عمل کو جس میں کل جھوٹ تھا اور آج آپ کے مطابق سچ ہے، یا پھر آج منافقت ہے اور کل آپ صرف مفادات کی سیاست کر رہے تھے، اس کے سوا کچھ نہیں، یہ بات صاف ہے. تو مرد آباد کہیں اس طرز عمل کو. اب آگے آ جائیے، مجھے آپ سے بات کرنی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو کامیابی حاصل ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اس کامیابی پر. پاکستان تحریک انصاف جو ہے اسے کامیابی حاصل ہوئی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں. فروخ حبیب صاحب نے ایک پٹیشن ڈالی ہوئی تھی، اور اس پٹیشن میں فروخ حبیب صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہمیں رسائی دی جائے ان اکاؤنٹس تک جو ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے. الیکشن کمیشن میں فارن فنڈنگ کیس، ممنوعہ فنڈنگ کیس، مختلف ناموں سے اسے یاد کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اب پابندی کا سامنا کرے اور اس کی جیت بھی کالعدم ہو جائے، جماعت بھی کالعدم ہو جائے اور سب کچھ ختم ہو جائے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جرم کی مرتکب ہے. اس کیس کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما لے گئے پاکستان پیپلز پارٹی کو اور پی ایم ایل این کو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور وہ کیس جس کا سامنا کر رہی تھی پی ٹی آئی، اسی کیس کا سامنا کرنا پڑا مسلم لیگ نون کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کو. اور اسی لیے فروخ حبیب کہہ رہے ہیں کہ جس گڑھے میں آپ نے ہمیں گرانے کی کوشش کی تھی، اب اس گڑھے میں آپ گریں گے. آپ لوگوں کے اکاؤنٹس ہیں، ایک جماعت کے 12 اکاؤنٹس ہیں، ایک جماعت کے 7 اکاؤنٹس ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے تو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں فروخ حبیب کے دعوے کے مطابق حساب دے دیا تھا، حساب دیا اور یہ بتایا کہ ہمارے بیریسی شنیپس کا اگر دعویٰ ہے تو ہمارے پاس رسیدیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے وہ 40,000 کے قریب رسیدیں دے کر الیکشن کمیشن آف پاکستان میں حکام کو مطمئن کر چکے ہیں. اگر مطمئن نہیں کیا گیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اور حکام کو تو مسلم لیگ نون کی جانب سے نہیں کیا گیا، پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے نہیں کیا گیا، جنہیں امریکہ سے فنڈنگ ہوئی تھی. مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ مڈل ایسٹ سے بھی فنڈنگ ہوئی، مسلم لیگ نون کو برطانیہ سے بھی فنڈنگ ہوئی، اور اس کے علاوہ بعض انڈین شخصیات کے بھی نام آ رہے ہیں جن کی جانب سے فنڈنگ ہوئی. اور اس فنڈنگ میں سب سے زیادہ منی لانڈرنگ جو ہے وہ ہوئی. اور یہ اکاؤنٹ پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے ہم نے استعمال کیے تھے کہ ہم نے پولیٹیکل جماعت کے لیے پاکستان میں پہلی بار فنڈنگ کا سلسلہ شروع کیا تھا. آپ نے تو ان اکاؤنٹس کو منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کیا ہے، اس لیے اب آپ تیار ہو جائیے اور آپ دیکھیے کہ اب آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے. فروخ حبیب یہ کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو، بلاول بھٹو زرداری کو، مریم نواز کو اب وہ بتائیں گے کہ انہیں کتنے کتنے اکاؤنٹس کے ساتھ ہزیمت کا سامنا کرنا پڑے گا، اور وہ گڑھا جس میں انہوں نے کھود کر پاکستان تحریک انصاف کو گرانے کی کوشش کی تھی اب ان کا منتظر ہے کہ انہیں اپنے اندر سمولے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ولاگ میں.